अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान फारिया भट्ट और आप देख रहे हैं पाकिस्तान खबर टीवी। नाजरीन, आप सभी जानते हैं कि आजकल क्या हालात है। ईरान और इजराइल के दरमियान कशीदगी चल रही है, जंगी हालात हैं और ईरान स्पेसिफिकली जो है वो पीछे हटने को बिल्कुल भी तैयार नहीं नज़र आ रहा और ईरान पूरे जोश के साथ इस जोश के साथ आगे बढ़ा है कि हम इजराइल का नामो निशान जो है वो मिटा देंगे दुनिया भर से। जिस तरह इसने कोशिश की गज़ा का नामो निशान मिटाने की, पैलेस्टाइन का नामो निशान मिटाने की, बिल्कुल इसी तरह हम भी इजराइल का नामो निशान ख़त्म कर देंगे ताकि दुनिया में दोबारा कोई फितना फसाद ना फैलाए। और अब वहाँ के सुप्रीम लीडर, ईरान के सुप्रीम लीडर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए खुल्लम खुल्ली धमकी दे दी है और सीधी सीधी धमकियां लगाई जा रही हैं, तड़ियां लगाई जा रही हैं इजराइल को, अमेरिका को कि हम तो इस दफ़ा पीछे नहीं हटेंगे, हम अपने मंसूबों में कामयाब होंगे, हमारे लोगों में इतनी ताकत है, हमारे लोगों में इतना जज्बा है, हमारे लोगों में इतनी जहानत है कि वो कितनी भी ताकतवर कौम क्यों ना हो वो उसको हरा देंगे। ये ईरानी जो लीडर हैं, हमारे सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह, वो खुल्लम खुल्ली जो है वो तड़ियाँ लगाते नजर आ रहे हैं। उनका ये कहना है कि हम सेहोनियों को जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म कर देंगे, इनका बिल्कुल ख़ात्मा कर देंगे, इन पे बिल्कुल रहम नहीं करेंगे। और जिस तरह इन्होंने हमारे बहन भाइयों पे बिल्कुल रहम नहीं किया, हमारी औरतों पे रहम नहीं किया गया, हमारे बच्चों पे रहम नहीं किया गया, बिल्कुल इसी तरह इन पर भी बिल्कुल रहम नहीं किया जाएगा। उनका कहना ये था कि ये सेहोनी पूरी दुनिया के लिए फितना है, फसाद है और ये समझते हैं कि हम अपनी ताकत के बलबूते पर किसी भी कौम का नामो निशान ख़त्म कर देंगे। लेकिन इस दफ़ा तमाम मुस्लिम कौम जो है वो इत्तेहाद में ही नज़र आ रही है बेसिकली। तो इस सारे मामले में सबसे आगे ईरान है और ईरान मुसलसल मिसाइल दाग रहा है इजराइल पर। लेकिन अब ये खुल्लम खुली धमकी क्यों दी आयतुल्लाह ने, इसकी वजह क्या है? ये धमकी दरअसल एक जवाब है जो अमेरिका की जानिब से पहले ईरान को धमकी दी गई और उसके जवाब में भी आगे से हमें धमकी सुनने को मिल रही है। तो ये बड़ा अजीब ही किस्म की फिजा है जो आजकल मीडिया पे नज़र आ रही है कि कौन पीछे हटेगा, किसकी तरफ से सीज फायर होगा और क्या हालात है, क्योंकि तमाम मुस्लिम उम्मत ने पहले इनको मौका दे के देख लिया। सीज फायर हुआ इजराइल और गजा के दरमियान और इसमें अमेरिका पेश था और हमें लगा था कि अब इजराइल अपनी ये घिनौनी हरकतों से पीछे हट जाएगा, लेकिन हमने देखा कि मुसलसल वहाँ पर बमबारी की जा रही थी, वहाँ बच्चों को मारा जा रहा था और ये गैर इंसानी सलूक जो है वो उनके साथ किया जा रहा था। तो अब अगर ईरान वही सलूक इनके साथ कर रहा है तो अब अमेरिका की क्यों चीखें निकल रही है, अमेरिका क्यों बीच में बोल रहा है? बेसिकली बात तो ईरान का मुद्दा बड़ा सीधा है कि अब अमेरिका क्यों बोल रहा है। जब हमारे बहन भाई इतने मुश्किल हालात में सर्वाइव कर रहे थे, 1.5 साल से वो इतने ही मुश्किल हालात में सर्वाइव कर रहे हैं, तो तब अमेरिका कहाँ था? तब अमेरिका क्यों नहीं बोला? तब ये सब ताकतें कहाँ सोई हुई थी? और ईरान की जानिब से जो ऑपरेशन किया गया, सादिक सोम नाम का ये ऑपरेशन था, वो ऑपरेशन किया गया, उसकी 10वीं लहर में तकरीबन 14 इजरायली लोग जो है वो मारे जा चुके हैं और ख़त्म हो गए हैं और इसके अलावा बहुत ज़्यादा तादाद में लोग जो हैं वो ज़ख्मी हो गए। इजराइल के लोगों में बेइंतहा खौफ व राज की लहर है और वहाँ के लोग चीख रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि जो हमारे लीडरों ने किया है उसका खमियाजा हम क्यों भुगते हैं, हमारी क्या गलती है, हमारे बच्चों की क्या गलती है जो हमारे साथ ये सब किया जा रहा है। तो उन मासूम बच्चों की क्या गलती थी जिनको 1.5 साल से जिनके माँ बाप मर गए, जिनके बहन भाई मर गए, जिनका कोई रिश्ता नहीं बचा और नहायत ही ज़ख्मी हालत में उन्होंने रोज़े रखे, रमज़ान गुजारे, ईदें गुजारी। जब पूरी दुनिया ईद गुजार रही थी, जब पूरी दुनिया क्रिसमस गुजार रही थी, तब भी वो जंगी हालात में ही थे। तो तब किसी को क्यों नहीं नज़र आया, तब किसी को उन पर रहम क्यों नहीं आया? अब मामला ये है कि जो आयतुल्लाह है उन्होंने अब ईरानी पासदाराने इनकलाब जो है उनको ये सारी जंग की अथॉरिटी दे दी गई है। उनको ये कहा गया है, आयतुल्लाह साहब ने ये कहा है कि अब तमाम जंग की हिकमत अमली, कितने हमले करने हैं, कितने नहीं करने, सीज फायर करना है, ये सब आप देखोगे। और ख़ुद सुनने में ये आ रहा है कि आयतुल्लाह अपनी फैमिली को लेकर, अपने ख़ानदान को लेकर किसी ज़ेर ज़मीन बंकर में महफूज हैं और वो वहाँ हैं अपनी फैमिली समेत सिक्योरिटी इश्यूज़ को लेकर,
کیونکہ ان کو بہت زیادہ دھمکیاں مل رہی تھی، بہت بڑے لیول پہ دھمکیاں مل رہی تھی اپنے آپ کو سیکیور کرنے کے لیے، اپنی فیملی کو سیکیور کرنے کے لیے، اور ملک کا اس میں کتنا کردار ہے کہ اگر آپ کا لیڈر سیکیور ہوگا تو ہی آپ کی حکمت عملی سٹرونگ ہوگی۔ اور ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے آیت اللہ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ فی الحال منظر عام سے غائب رہیں گے، اور وہ بنکر میں رہ کر تمام جو صورتحال ہے اس کا جائزہ لیں گے جب تک حالات سازگار نہیں ہو جاتے۔ اور اس کے علاوہ جو ایرانی پاسداران انقلاب ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ اسرائیلی انٹیلیجنس جو آفس ہے ان کا وہ کدھر ہے، اور ہم نے وہاں حملہ بھی کر دیا۔ اس کے جواب میں اسرائیل کی طرف سے تو کوئی جواب نہیں آیا، لیکن ناظرین اس کے جواب میں امریکہ نے ایک بہت ہی بڑا قسم کا، میں کہتی ہوں، دھماکہ کر دیا ہے۔ امریکہ کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں بھی پتہ ہے کہ آیت اللہ کدھر ہے، ہمیں بھی پتہ ہے کہ وہ کدھر چھپ کے بیٹھا ہے، اور ابھی ہم اس کا جو ہے وہ قتل نہیں کرنا چاہتے، کم از کم ابھی نہیں کرنا چاہتے۔ یہ الفاظ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے، جنہوں نے اتنی سیدھی سیدھی دھمکی لگا دی ہے کہ کم از کم ابھی ہم آیت اللہ کا قتل نہیں کرنا چاہتے۔ لیکن کیا اس میں ہم یہ بات دیکھ رہے ہیں کہ کیا قتل ہو سکتا ہے، چاہے ابھی نہ ہو، ہفتہ ٹھہر کے ہو، مہینہ ٹھہر کے ہو، لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ ابھی نہیں کرنا چاہتے۔ تو یہ تو سیدھی سیدھی آیت اللہ صاحب کو دھمکی ہے، اور اس کے جواب میں انہوں نے بڑا ہی اچھا حکمت عملی کا مظاہرہ کیا ہے کہ اپنے آپ کو سیکیور کیا ہے۔ سب سے پہلے اپنی سیفٹی دیکھی ہے، کیونکہ وہ خود سٹرونگ ہوں گے، خود سیف ہوں گے تو ہی وہ اپنے ملک کی بہتر حکمت عملی کو چلا سکتے ہیں، اپنے ملک کو بہتر طرح سے سیکیور کر سکتے ہیں۔ تو آج کل یہ ایران اور امریکہ میں بڑی ہی عجیب سی صورتحال چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ جنگ تو اسرائیل اور ایران کی ہے، تو امریکہ بیچ میں کیا بات کرنے آ رہا ہے؟ امریکہ کو اتنی آگ لگ رہی ہے؟ کیوں ٹرمپ بات بات پہ بیچ میں جواب دے رہا ہے؟ کیوں ٹرمپ کھلم کھلی دھمکیاں لگا رہا ہے ان کو؟ ٹرمپ کا کیا لینا دینا ہے اس میں؟ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے؟ کیونکہ جب غزہ پہ، جب لبنان پہ، جب کسی بھی مسلم ممالک پہ اسرائیل حملہ کر رہا تھا، تب تو کوئی ایسا بیان ہمیں سننے کو نہیں مل رہا تھا، تب تو کوئی ایسی بات منظر عام پر نہیں آ رہی تھی، بلکہ بیچ بیچ میں ہم تو یہ بھی بات دیکھتے ہیں کہ اگر اسرائیل جنگ کر رہا ہے تو اسرائیل کی مرضی ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں، وہ کرے جنگ۔ اور اب یہ بیانات سننے کو مل رہے ہیں، امریکہ نے یہ کہا ہے کہ اگر میرے فوجیوں پر یا میرے شہریوں پر آپ کا کوئی بھی میزائل گرا، یا میرے شہریوں کو یا میرے فوجیوں کو جو اسرائیل میں ہیں ان کو نقصان پہنچا، تو ذمہ دار آپ لوگ ہوں گے۔ اور اتنی بڑی یہ بات جو ہے وہ انہوں نے کر دی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کا کھلم کھلا پھر جواب دیا جائے گا، ساری حدوں کو پھلانگا جائے گا۔ تو یہ بڑی عجیب و غریب سی صورتحال نظر آ رہی ہے دنیا میں، اتنے بڑے لیول پہ میزائلز پھینکے جا رہے ہیں، اتنے بڑے لیول پہ اتنی بڑی جو قوم ہے اکنومیکلی جو اتنی سٹرونگ ہے، جو کہ پوری ملک کا پیسہ جو کہ سیکیور کر رہی ہے، جو کہ پوری ملک کا اکنامک سسٹم چلا رہی ہے ایک طرح سے، جہاں اتنی بڑی انڈسٹریز ہے، جہاں اتنے لوگوں کے ذہن ہیں، وہ ایران سے مقابلہ کیوں نہیں کر پا رہے؟ ان کو بچنے کے لیے امریکہ کی ضرورت کیوں پڑی ہے؟ ایسا کیوں ہے؟ اس بات کا جواب امریکہ کو دینا چاہیے۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ امریکہ کیوں بیچ میں بول رہا ہے، کیوں ہر بات میں ٹانگ اڑا رہا ہے، کیوں اسرائیل کی اتنی حمایت کر رہا ہے، جبکہ ایران تو صرف جواب دے رہا ہے، ایران تو صرف جوابی کارروائی کر رہا ہے۔ شروعات کس نے کی تھی؟ کس نے کیا تھا یہ گندا کھیل؟ شروعات تو ہمیشہ سے اسرائیل کرتا آیا ہے، شروعات تو ہمیشہ گند کا یہ جو کھیل ہے یہ وہ کھیلتا ہے، اس دفعہ تو صرف جواب دیا گیا۔ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ لوگوں کی اس بارے میں جو بھی رائے ہے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا ناظرین۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی کے ساتھ ساتھ اپنی میزبان فاریہ بٹ کو دے اجازت، اللہ نگہبان۔